वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से तुर्की के सफ़ीर इरफान नज़ीर ओगलो की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक तुर्क तिजारत, सरमायाकारी, दिफा में ताउन मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म से नेपाल के सुपुगदोश सफ़ीर की भी मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान नेपाल के साथ अपने दोस्ताना ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट और तमाम हाई कोर्ट्स के जजेस की तनख्वाहें और हाउस रेंट और अलाउंस में इजाफा कर दिया गया। जजेस का हाउस रेंट 68,000 से बढ़ाकर 3.5 लाख और जुडिशल अलाउंस 3,42,000 से बढ़ाकर 10,90,000 कर दिया गया। कायम मकाम सदर की मंजूरी के बाद वजारत कानून और इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का IG इस्लामाबाद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में तोड़फोड़ के मुकदमे में 600 पुलिस एहलकार भी नामजद होंगे। चोरी, दहशतगर्दी और दीगर दफात लगाई जाएंगी। बैरिस्टर सैफ ने कहा, KPK हाउस हमारा है, FIR कराएंगे। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने IG इस्लामाबाद पर FIR का फैसला मज़ाक़ाख़ेज़ करार दिया। कहा, KPK हाउस इस्लामाबाद हम सब का है, इसे दहशतगर्दों का गढ़ ना बनाएं। बानी PTI की सियासी रहनुमाओं से मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत की दरखास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल सुप्रिटेंडेंट अडियाला को कल 10 बजे तलब कर लिया। बानी PTI के वकील ने कहा कि पहले इसी अदालत से ऑर्डर हो चुके हैं। जेल रूल्स के मुताबिक अदालत ने ऑर्डर जारी किए थे। इसी अदालत ने 3 वकीला पर मुश्तमिल कमीशन भी कायम किया था, लेकिन अमल दरामद नहीं हो रहा। अदालत ने स्टेट काउंसिल से सवाल किया कि क्या वजह है, बार बार ऐसा होता है। हमारे ऑर्डर के बावजूद अगर पिटिशन आती है तो हमने लिखा था स्टेट पर जुर्माना आयद होगा। स्टेट काउंसिल ने जवाब दिया कि सुप्रिटेंडेंट जेल ही बेहतर बता सकते हैं कि क्यों मुलाकात नहीं कराई जाती। समाअत कल तक मुलतवी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज खुसूसी तैयारी के जरिए लाहौर से दुबई रवाना। ज़राए के मुताबिक मरीम नवाज तब्दील शुदा प्रोग्राम के तहत अब लंदन आने के बजाय सीधा जिनेवा जाएंगी। उधर मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ लंदन से जिनेवा चले गए। नवाज शरीफ जिनेवा में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के हमरा तकरीबन 4 दिन गुजारेंगे। मरीम नवाज अपने गले का मुआयना कराएंगी। अपना इलाज मुकम्मल करा के नवाज शरीफ के हमरा वापस लंदन पहुंचेंगी। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस स्पेशल कोर्ट ट्रांसफर करने की दरखास्त पर फैसला महफूज। आसिफ जरदारी की सदारती इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर। नैब ने एहतसाब अदालत से कहा, नैब कानून बदल चुका, अब 50 करोड़ से कम करप्शन का रेफरेंस नैब के दायरे इख्तियार में नहीं आता। तोशाखाना गाड़ियों का रेफरेंस स्पेशल कोर्ट भेजा जाए। नई इंक्वायरी के लिए केस FIA भेजने की फारूक एशनाइक की दरखास्त पर नैब का एतराज। जज एहतसाब अदालत आबदा सज्जाद ने पूछा, बानी PTI केस में क्या हुआ था? फारूक नाइक बोले, उसमें चालान आ गया था, इसलिए स्पेशल जज सेंट्रल मुंतकिल हुआ। महफूज फैसला 21 नवंबर को सुनाया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चीनी सिफारत खाने आमद। चीन के सफ़ीर जियांग जीडोंग से मुलाकात की। कराची में गार्ड की फायरिंग से 2 चीनी शहरियों के जख्मी होने के वाक़े पर अफसोस और मुतासरा चीनी बाशिंदों के अहले खाना से दिली हमदर्दी का इजहार किया। मोहसिन नकवी ने चीनी सफ़ीर को वाक़े की तहकीकात में पेशरफ्त से भी आगाह किया। चीनी सफ़ीर ने कहा कि चीन 2 तरफ़ा सिक्योरिटी ताउन को मज़ीद बढ़ाने और पाकिस्तानी इदारों की सलाहियतों में इजाफे के लिए तैयार है। पाकिस्तान और चीन के सिक्योरिटी समेत तमाम उमूर पर करीबी ताल्लुकात हैं। कराची में चीनी शहरियों पर हमले की तहकीकात जारी हैं। पाकिस्तान में जहाँ भग किसी भी शहरी के लिए कोई भी मुआवजा उसका नेमुल बदल नहीं। पाकिस्तान अपने कानूनी निज़ाम के तहत ही कोई मुआवजा अदा करता है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि वज़ीर-ए-आज़म 11 नवंबर को रियाद में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर होने वाले अरब इस्लामिक सरबराहान कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म बाकू में 12 से 13 नवंबर को मौसमियाती तग़य्युर के हवाले से माहौलियाती तब्दीलियों से मुतालिक COP29 समिट में शिरकत करेंगे। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा की गजा की सूरत हाल पर रिपोर्ट का खैर मकदम। फौरी जंगबंदी का मुतालिबा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने जाली मुकदमात में गिरफ्तार हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की फौरी रिहाई का मुतालिबा भी किया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का हाउस रेंट 68,000 से बढ़ाकर 3.5 लाख रुपए कर दिया गया। जुडिशल अलाउंस 3,42,000 से बढ़ाकर 10,90,000 कर दिया गया। कायम मकाम सदर की मंजूरी के बाद वजारत कानून और इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दी।
بدقسمتی سے پیپلز پارٹی کے خلاف ایک مائنڈ سیٹ نیگیٹیوٹی پھیلاتا آیا ہے. صحت کے شعبے میں سندھ کا کسی صوبے سے مقابلہ نہیں. دنیا میں پاکستان واحد ملک ہے جہاں سائبر نائف سے مفت علاج ہوتا ہے. سندھ میں مفت میں سائبر نائف سے کینسر کا علاج کیا جا رہا ہے. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کی پریس کانفرنس. کہا پورے ملک سے لوگ سندھ میں علاج کے لیے آتے ہیں. صدر زرداری نے خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے منصوبے شروع کیے. راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی کا مزید 7 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. پولیس کی جانب سے اعظم سواتی کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی. اعظم سواتی پر جلاؤ گھیراؤ، توڑ پھوڑ، ہنگامہ آرائی اور کار سرکار میں مداخلت کا الزام. یوٹیلیٹی اسٹورز پر چینی کی قیمت میں 13 روپے فی کلو کی کمی 153 سے 140 روپے ہو گئی. کمی کا اطلاق فوری ہوگا. ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی اسٹورز نے شوگر ملز چینی کی قیمت کم کرنے کی درخواست کی تھی. اور ملیریا ہر سال 25 لاکھ اموات کا سبب بن رہے ہیں. ادویات کے خلاف مزاحمت رکھنے والے نمونیا اور دیگر بیماریوں کے جرثومے بھی خطرہ قرار. عالمی ادارے کا کہنا ہے کہ ان جرثوموں کے خلاف ویکسین بننے سے نہ صرف اموات کم ہوں گی بلکہ بیماریوں پر اٹھنے والے اخراجات بھی کم ہوں گے. بلوچستان کے ضلع اور تحصیل سطح کے اسپتالوں میں گائنیکالوجسٹ کی کمی. اندرون بلوچستان بیشتر اضلاع کے سرکاری اسپتالوں میں گائنیکالوجسٹ تعینات نہیں. محکمہ صحت کے مطابق اسپتالوں میں گائنیکالوجسٹ کی منظور شدہ اسامیوں کی تعداد 95 ہے جس میں سے 44 پوسٹس خالی پڑی ہیں. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں آئے روز زچہ بچہ کی اموات کے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں. زچہ بچہ کی شرح اموات کے کیسز دیگر صوبوں کی نسبت سب سے زیادہ ہے. بلوچستان میں زچگی کے دوران ماؤں کی اموات کا تناسب 1 لاکھ میں سے 298 ہے. راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں فالج کے مریضوں کے لیے سہولیات کا فقدان. ممبر ٹاسک فورس برائے امراض قلب نے چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب ٹاسک فورس کو خط لکھ دیا. خط میں کہا گیا ہے کہ راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں اسٹروک انٹرونشن کی سہولت موجود نہیں. RIC کے پرائیویٹ سیکٹر میں بھی سہولیات کا فقدان ہے. فنڈز کی کمی سے اسٹروک انٹرونشن پروگرام تاخیر کا شکار. یہ ٹیسٹ جو ہے اس پہ شفافیت لانا نہایت مشکل ہوتا ہے. میں تو MD CAT کے شروع میں بھی مخالف تھی. میں چاہتی تھی کہ ہر یونیورسٹی اپنا خود کا ٹیسٹ لے بچوں کا اور پھر اس کے مطابق وہ لوگ بچوں کو آفر کرے. اگر بچے اس یونیورسٹی میں جانا چاہتے ہیں تو وہ اس ٹیسٹ میں بیٹھیں. لیکن انفارچونیٹلی جہاں نیشنل ہیلتھ کمیشن بنا ادھر اسلام آباد میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ MD CAT ہونا چاہیے اور نیشنل لیول پہ ہونا چاہیے. وزیر صحت سندھ ڈاکٹر رضا پیشوہو کی میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے MD CAT ٹیسٹ کی مخالفت. کہتی ہیں طلبہ کی بڑی تعداد ہونے کی وجہ سے ٹیسٹ میں شفافیت کو برقرار رکھنا بہت مشکل ہے. وہ چاہتی ہیں کہ ہر یونیورسٹی اپنا ٹیسٹ خود کنڈکٹ کرے. IMF کے ٹارگٹ پورے کرنے کا دباؤ. چھاپہ مارنے گئی FBI ٹیم کو نادہندگان نے یرغمال بنا لیا. سندھ پولیس کراچی کے شادی ہال کی باثر انتظامیہ کے سامنے بے بس. دالمیا روڈ پر واقع شادی ہال کی انتظامیہ آمدنی کم دکھا رہی تھی. چھاپہ مارنے والی ٹیم یرغمال بنائے جانے کے باعث شادی ہال کا ریکارڈ چیک کرنے میں ناکام. اسسٹنٹ کمشنر محمد حمزہ نے بمشکل اپنے عملے کو باثر انتظامیہ کے چنگل سے رہا کرایا. واقعے کے بعد FBI اور شادی ہال انتظامیہ کے مذاکرات کا پہلا دور بے نتیجہ ختم. کل پھر مذاکرات ہوں گے. سوئٹزر لینڈ کا خواتین کے برقع پہننے پر 1 جنوری 2025 سے پابندی عائد کرنے کا اعلان. پابندی کی خلاف ورزی پر $1,144 جرمانہ ہوگا. سوئس حکومت کی فیڈرل کونسل کا کہنا ہے کہ مسلمان خواتین عوامی مقامات پر برقع نہیں اوڑھ سکیں گی. عبادت گاہوں میں مسلمان خواتین نقاب کر سکیں گی. صحت اور تحفظ کی ضرورتوں کے پیش نظر چہرہ چھپانے کی اجازت ہوگی. سوئٹزر لینڈ میں برقعے پر پابندی کا اعلان 2021 میں کیا گیا.